खुदावंद यीशु मसीह के अजीम नाम में आप तमाम नाज़रीन की खिदमत में इस्लाम। मैं हूं आपका होस्ट पास्टर मुसव्वर मुनव्वर और आप देख रहे हैं फेथ टीवी प्रोग्राम ज़िंदगी की बातें। मेरे अजीज़ों, मैं आपको एक बार फिर इस नए प्रोग्राम में वेलकम, खुशामदीद कहता हूं और खुदावंद का शुक्र करता हूं कि खुदावंद ने हमें ये फ़ज़ल बख्शा कि हम एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो सकें। सो इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, मेरी आपसे गुजारिश है कि फेथ टीवी को अपनी दुआओं में याद रखें और खुदा के बंदा पास्टर सिसल जॉन बरकत साहब को भी अपनी दुआओं में याद रखें, ताकि हम इसी तरह कलाम की सच्चाइयों को आप तक पहुंचाते रहें। मेरे अजीज़ों, आज इस प्रोग्राम में जिस टॉपिक पर हम बात करेंगे वो है रूहुल कुद्स की नेमतें, गिफ्ट्स ऑफ द होली स्पिरिट। और आज इस मौजू पर हमारी रहनुमाई के लिए जो खुदाम स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है, मैं उनका तारुफ आपके साथ करवाना चाहता हूं। हमारे साथ मौजूद हैं खुदा के खादम पास्टर वसीम यूसुफ साहब, जो कि हार्वेस्ट चर्च मिनिस्ट्रीज़ के फाउंडर एंड चेयरमैन हैं और पासबानी खिदमत को सर अंजाम दे रहे हैं। और इसके साथ ही साथ खुदा का बंदा मिशनरी हार्ट भी रखता है और मिशन वर्क भी कर रहे हैं और इसके साथ मुख्तलिफ बाइबल कॉलेजेस में तालीमी खिदमात को सर अंजाम दे रहे हैं। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते कि इस टॉपिक पर हमारी रहनुमाई के लिए आज स्टूडियो में मौजूद हैं। पादरी साहब, मैं आपको वेलकम, खुशामदीद कहता हूँ। थैंक यू जी भाई साहब। गॉड ब्लेस यू, खुदावंद आपको बरकत दे। और इसी तरह हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं खुदा के खादम पास्टर हरून परवेज़ साहब। हम इनकी सारी खिदमत के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। ग्रेस चर्च से इनका ताल्लुक़ है और बतौर पासबानी खिदमत को सर अंजाम दे रहे हैं और खुदा अपने खादिम को मुख्तलिफ जगहों में, शहरों में अंजील की मुनादी के लिए इस्तेमाल करता है। सो पादरी साहब, हम आपको भी वेलकम और खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू, बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू सो मच। सो इससे पहले नाज़रीन के हम सवालात के सिलसिले को शुरू करें, हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ एक दुआ से करेंगे और मेरी गुजारिश होगी पास्टर हरून साहब से कि वो इब्तदाई दुआ में रहनुमाई करें। आइए हम सब दुआ करें। मेहरबान खुदा, हम तेरे नहाय शुक्रगुजार हैं कि खुदा तूने अपने फजल को जारी किया हुआ है और खुदा इस बात के लिए नहाय शुक्रगुजार हैं कि तूने हमें मसीह की अकल से नवाजा है और खुदा अपने मुकाशफात की तालीम और उसके इल्म से नवाजा है। और हम तेरा शुक्र अदा करते हैं क्योंकि इसी में हमारी ज़िंदगी मौजूद है, अब्दी ज़िंदगी मौजूद है। और खुदा हम इस अजीब रोशनी के लिए जो कलाम मुकद्दस और उसकी तशरीह के वसीला से हम में मुंतकिल होती है, जारी हो जाती है, इसके लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। अब खुदा हम तेरे ज़ुर दुआ करते हैं इस सारे खुदा प्रोग्राम पर और तमाम ऑडियंस और व्यूवर्स पर खुदा तेरी बरकत हो। जितने खुदा इस कलाम की बातों को सुने वो बरकत पाएं, कसरत से बरकत पाएं और खुदा वो रूह में बढ़ते चले जाएं, जोरावर हो जाएं, कुव्वत पाएं, जोर पाएं, ताकत पाएं, ताकि इंजील की तबलीग और उसकी मनादी और बिशारत के लिए खुदा अपनी अपनी कैपेसिटी में वो काम कर सकें और तेरा जलाल जाहिर कर सकें। मसीह यीशु के नाम में आमीन आमीन। सो नाज़रीन, हम रूहुल कुद्स की नेमतों, गिफ्ट्स ऑफ द होली स्पिरिट पर सवालात के सिलसिले को शुरू करेंगे और इस टॉपिक के तनाजुर में मेरा पहला सवाल खुदा के खादम पास्टर वसीम साहब से होगा। पादरी साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि नेमतों से क्या मुराद है और बाइबल मुकद्दस में हमें कितनी नेमतें नज़र आती हैं। जी, मसीह खुदा में आपकी सलामती हो और हम खुदा का शुक्र करते हैं इस सारे प्रोग्राम के लिए और ख़ास तौर पर पास्टर मुसव्वर के लिए कि जो हमें खुदा के कलाम की खिदमत के लिए यहाँ पर बुलाते हैं। तो आइए हम अपने पहले सवाल की तरफ बढ़ें। नेमतों से क्या मुराद है या बाइबल में हमें कितनी नेमतें नज़र आती हैं। सो नेमतों से मुराद हम इस तरह से कहेंगे कि इसका मतलब क्या है। अगर हम कहें कि पाक रूह की नेमत, तो इसका मतलब यह है कि पाक रूह इटसेल्फ इज़ अ गिफ्ट जो खुदा की तरफ से एक नेमत के तौर पर हर इंसान को मिलता है जो यीशु मसीह को कबूल करता है। इसके बाद जब हम कहें कि पाक रूह की नेमतें या गिफ्ट्स ऑफ द होली स्पिरिट, इट मीन्स कि पाक रूह के वसीला से खुदा की तरफ से हमें बहुत सी काबिलियतें, अहलियतें, कुव्वत, तासीरें या खिदमतें मिलती हैं जिनके वसीला से हम मसीह के बदन को बढ़ाते या उसे तरक्की देते हैं। आमीन। तो जब नेमत के लिए इंग्लिश में हम अंग्रेज़ी में एक लफ्ज़ यूज़ करते हैं, दैट इज़ गिफ्ट। गिफ्ट एक आम फहम लफ्ज़ है और हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में इसे इस्तेमाल करते हैं।
बर्थडेज पर, एनिवर्सरीज पर और रोज़मर्रा के तमाम इवेंट्स में हम गिफ्ट इस्तेमाल करते हैं जी। तो इसका मतलब यही होता है कि जब कोई शख्स किसी दूसरे को गिफ्ट देता है तो उसके अंदर ये मानी पाए जाते हैं कि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, एक गिफ्ट के तौर पर इसमें कोई कीमत की गुंजाइश नहीं है। इसी तरह से पाकरू की नेमतें भी हमें फ्री ऑफ कॉस्ट दी जाती हैं खुदावंद की तरफ से, जैसा कि पौलुस रसूल लिखते हैं पहला करंथियों 12 बाब में, ऐ भाइयों मैं नहीं चाहता कि तुम रूहानी नेमतों के बारे में बेखबर रहो। तो रूहानी नेमतें की जब हम बात करते हैं तो इनके लिए जो ख़ास हवाला जात हमारे सामने हैं वो पहला करंथियों 12 बाब और पहली 1 से लेकर 31 आयत, पूरा बाब इसमें है। और फिर रोमियो के नाम ख़त 12 बाब पहली 8 आयत, और फिर इफसियों 4 बाब पहली 16 आयत, पहला पतरस 4 बाब 7 से 11 आयत। ये ख़ास हवाला जात हैं जो हमें नेमतों के बारे में बताते हैं। तो नेमत के लिए जो यूनानी ज़ुबान में अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं वो क्रिज़ोमाए वर्ब है, वो इस्तेमाल हुआ, और फिर करिश्मा नाउन इस्तेमाल हुआ, और फिर कैरिज़माटा नाउन का प्लूरल इस्तेमाल हुआ। तो इसका मतलब आम फहम ज़ुबान में या सादा अल्फाज में यही है कि बख्शिश का दिया जाना। जैसे होटल में हम जाते हैं, रेस्टोरेंट में जाते हैं जी, और वहाँ पर टिप के तौर पर हम वेटर को कुछ ना कुछ देते हैं, दैट इज़ कैरिज़माटा या करिश्मा या बख्शिश किसी को हम दे देते हैं जी। तो यही बख्शिश खुदा की तरफ से हमें मिलती है और इसमें रूहानी कुव्वत पाई जाती है। जब हम खुदावंद को कबूल करते हैं, इसकी ख्वाहिश रखते हैं, तो रूहानी काबिलियत या कुव्वत हमें खुदावंद की तरफ से मिलती है। बाइबल में जब हमने इन हवाला जात का जिक्र किया, ख़ास तौर पर पहला करंथियों 12 बाब और रोमियो 12 बाब, इनमें एक लिस्ट पाई जाती है और जिनमें हम पाकरू की नेमतों के बारे में एक फहरिस्त देखते हैं। और सी पीटर वैगनर पेंटिकॉस्टल खादम है, वो अपनी किताब में इस लिस्ट में से 27 नेमतों का जिक्र करते हैं। कुछ खुदाम इन्हीं फहरिस्तों में से 23 या कुछ 21 का जिक्र करते हैं। बहरहाल ज़्यादातर स्कॉलर जो हैं वो 18 पर इत्तफाक करते हैं, लेकिन एक आम ईमानदार जो है जी। अगर उससे रूल कुछ की नेमतों के बारे में जिक्र किया जाए तो फ़ौरन उसके माइंड में पहला करंथियों 12 बाब ही आता है जी। और जिसमें हमारे सामने 9 नेमतें जो ख़ास तौर पर रूल कुछ की हैं वो सामने नज़र आती हैं जी। तो इस सारी सीरीज़ में या प्रोग्राम में हमारा फोकस जो है इन 9 नेमतों पर ही होगा जी। इनके मुतल्लक हम सीखेंगे। तो पाकरू की नेमतों के अगर डेफिनेशन की जाए, तारीफ़ की जाए, तो इसको हम इस तरह से बयान कर सकते हैं कि रूहानी नेमत एक माफूकुल फितरत काबिलियत है। रूहानी नेमत एक माफूकुल फितरत काबिलियत है जो रूहुल कुछ ईमानदारों को देता है ताकि मसीह के बदन में खिदमत का काम बढ़े और तरक्की करे। सो ये इसकी डेफिनेशन हम कर सकते हैं ताकि हम रूहानी नेमतों को और ज़्यादा समझ सकें। या हम इस तरह से भी कह सकते हैं कि रूहानी नेमतें जो हैं एक सिपा सलार के लिए, एक फ़ौजी के लिए, एक सोल्जर के लिए हथियार का काम करती हैं ताकि वो खिदमत में या जंग के माहौल में या लड़ाई में उन हथियारों को इस्तेमाल करते हुए फतह पाए और विक्टोरियस हो जी। तो इनका मकसद अगर हम देखें तो वो इफसियों 4 बाब और उसकी 12 से 15 आयत में नज़र आता है। और 12वीं आयत में हम देखते हैं ताकि मुक़द्दस लोग कामिल बने। पहला इसका मकसद यह है कि मुक़द्दस लोग कामिल बने और ख़िदमत गुजारी का काम किया जाए। मिनिस्ट्री, खिदमत गुजारी, मिशन वर्क, इवेंजलिज्म, तो खिदमत गुजारी का काम किया जाए और मसीह का बदन तरक्की पाए। सो रूहानी नेमतों का मकसद हमारी ज़िंदगियों में ये है कि हम कामिल बनते जाएं, यस्सु की मानद बनते चले जाएं, खिदमत गुजारी का काम करें, जहाँ फशानी से मिशन, इवेंजलिज्म, टीचिंग, प्रीचिंग करें और मसीह के बदन को बढ़ाते हुए तरक्की देते जाएं। आमीन। सो ये हम देखते हैं कि रूहानी नेमतों का क्या मतलब है। इसके लिए MIK की किताब जो है रूहुल कुद्स का काम और FGA की किताब रूहुल कुद्स का शाहज़ोर दरिया जो है बड़ी अच्छी किताबें हैं। उसमें हम बेसिक टीचिंग्स को देखते हैं ताकि हम खुदा के पाक रूह के मुतल्लक और ज़्यादा सीख पाएँ।
जी, थैंक यू सो मच पादरी साहब, खुदावंद आपको बरकत दे। सो नाज़रीन, हमने खुदा के कादम के वसीला से नेमतों के बारे में सीखा है कि नेमतों से क्या मुराद है और कितनी नेमतें बाइबल मुकद्दस में पाई जाती हैं। हम आगे बढ़ेंगे और मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन खुदा के खादम पास्टर हरून परवेज साहब से होगा। पादरी साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि ईमानदारों की ज़िंदगी या चर्च में नेमतों की क्या अहमियत है। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। एंड वंस अगेन थैंक यू। अब हम इस पर बात करेंगे। इससे पहले हमने नेमतों के तल्लक से बहुत अच्छी और ख़ूबसूरत बातों को जो है सीखा है। ईमानदार की इनफरादी और इज्तमाही चर्च यानी कलीसिया में गिफ्ट्स और उनकी अहमियत और ज़रूरत, ये दोनों बहुत अहम चीज़ें हैं। इसको समझने के लिए कि हम इनफरादी और इज्तमाही तौर पर इनको कैसे अंडरस्टैंड कर सकते हैं, रूहुल कुद्स की मौजूदगी को अंडरस्टैंड करना अहम होगा। निकोदेमस जब खुदावंद यीशु मसीह के पास आए तो उन्होंने अपनी नई पैदाइश के तल्लक से जब बात की तो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि तुझे नए सिरे से पैदा होना ज़रूर है। और उसकी तमसीलन बात जो है हवा की तशबीह देकर सिखाई गई। यानी हवा को देखा तो नहीं जा सकता, लेकिन उसके इजहार को ज़रूर देखा जा सकता है। यानी जब हवा चलती है उसे कोई देख नहीं सकता, लेकिन उसका जोर जब चीज़ों को या खुश्क पत्तों को उड़ा देता है या दरख्तों को खाड़ देता है, तब हम अंडरस्टैंड करते हैं कि दिस इज़ द एयर, और ये हवा है जो चल रही है। उसका इजहार हमें इसी तरह मिलता है। यूहन्ना की अंजील में उसके 3 बाब और उसकी 8वीं आयत में इसी तौर पर जब किसी ईमानदार में पाक रूह जो है उंडेला जाता है, पाक रूह का बपतिस्मा होता है, तो वो भी देखा नहीं जा सकता, लेकिन रूहुल कुद्स की नेमतें जब शख्सी तौर पर और इज्तमाही तौर पर इजहारी तौर पर काम करती हैं, देन वी कैन अंडरस्टैंड देयर इज अ होली स्पिरिट। और जब उसकी मौजूदगी का इजहार जो है नेमतों से हम अंडरस्टैंड करते हैं, तो इसका सेकंड पार्ट हम ये देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि तुम खुदा के रूह का मक़दिस हो और खुदा का रूह तुम में बसा हुआ है। और ये एक नादीदनी चीज़ है जो हम में है, लेकिन इसके साथ उसकी नेमतों का इजहार, उसकी दीदनी शहादत है कि वो हम में बसा हुआ। आमीन। इसलिए चर्च को इन चीज़ों की ज़रूरत है। इब्तदाई अगर चर्च को इसकी ज़रूरत थी, तो उसके बाद आल बैनुल अक़वामी कलीसियाओं को भी आज इसकी ज़रूरत है। नेमतों का होना या नेमतों की मौजूदगी क्यों ज़रूरी है और इसकी अहमियत की और ज़रूरत की वजह हमें मत्ती की अंजील उसके 10वें बाब और उसकी 8वीं आयत में मिलती है, जहाँ पर यीशु मसीह ने इरशाद आज़म को जब बयान किया तो उसमें हमें मौजज़ात, निशान और बहुत सारे शिफा और मुर्दों को जो है वो ज़िंदा करना और बीमारों को शिफा देना, ये उसका अहम रोल था। कि कलीसिया जो है वो इन चीज़ों को जब मंजर आम पर लाएगी, जब तबलीग का काम होगा, तो उसकी पैरवी और तस्दीक करने के लिए ये नेमतें अहम और ज़रूरी हैं, ताकि बहुत सारी गैर अक़वाम, बहुत सारे जो कबीले हैं, बहुत सारे जो दूसरी ज़ुबानें हैं, जब वो दीदनी तौर पर खुदा की कुदरत को, खुदा के जलाल को और इन नेमतों को काम करता और उनका ज़हूर देखेंगी, तो वो ज़िंदा खुदा पर और उसके ज़िंदगी बख्श कलाम पर ईमान लाएंगी, जो मौजज़ात के साथ रूनमा होता है। आमीन। फिर हम मरकज़ की अंजील में उसके 18वां बाब 16वां बाब उसकी 15 से 18 आयात में भी हम इसी पैगाम को दोबारा देखते हैं कि वहाँ पर निशानियाँ और जो है बहुत सारी खुशखबरी के पैगाम की असलियत को कायल करने का जरिया और वसीला भी इन्हीं नेमतों ने बनना था। इसलिए हमें अमाल की किताब में जब रूहुल कुद्स नाजिल हुआ, उसी रोज़ हमें पहली नेमत गैर ज़ुबानें, उनका तर्जमा और ये सब चीज़ें नज़र आती हैं। और जैसे ही वो नेमतें उनका ज़हूर हुआ, बहुत सारी कौमों ने उनको सुना और फिर हम देखते हैं कि उसी वक्त
3,000 के करीब लोग जो हैं वो यीशु मसीह पर ईमान ले आए। Praise God. तो आज भी चर्च को इन नेमतों की जरूरत है। हर रूहानी शख्स, ये बात बहुत अहम है। मेरे भाई वसीम जो है उन्होंने पहले कहा होली स्पिरिट जो है वो एक गिफ्ट है। मुझे ये बात बड़ी अच्छी लगी। ऑलरेडी मेरे माइंड में ये था जी। तो हर रूहानी शख्स जिसकी तफसील जो है इफ्सियों के खत में हमने पढ़ी, बाज को उसने मुबश्शिर, रसूल, नबी, चरवाहे बनाकर दे दिया। तो एक बाइबल स्कॉलर कहता है कि ये तमाम ईमानदार जो कलीसिया को दिए गए हैं, ये कलीसिया के लिए तोहफों से कम नहीं है, क्योंकि इनके अंदर वो नेमतें खुदा ने उंडेल रखी हैं जिनका इजहार जो है वो इन्हीं के जरिया होना है। इसलिए हर वो शख्स जो खिदमत में है, ईमानदार है, कलाम का काम कर रहा है, इंजील का काम कर रहा है और बहुत सारे तबलीगी काम कर रहा है और कलीसियाओं को पासबानी खिदमत से जो है वो नवाज रहा है, वो किसी भी तोहफे से कम नहीं है, क्योंकि कलीसिया उनके बगैर वैसी बन ही नहीं सकती जैसी मसीह यीशु देखना चाहता है। इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट, ये हम सबको सीखने की जरूरत है, जानने की जरूरत है। जिस कलीसिया का खुदावंद यीशु मसीह वेट कर रहे हैं, जिस कलीसिया के लिए उन्होंने चरवाहे, रसूल, नबी, मुबश्शिर, उस्ताद दिए हैं, उसके पीछे बुनियादी वजह यह थी कि खुदावंद जिस कलीसिया के लिए प्लान रखते हैं उनके लिए उसने अपने गिफ्ट्स को मुकम्मल तौर पर लेस किया है, मुकम्मल तौर पर कुव्वत से भरा है, मुकम्मल तौर पर इख्तियार दिया है, मुकम्मल तौर पर उन्हें कुव्वत से भरा है ताकि कलीसिया अपनी असल सूरत जो है वो पकड़ सके। नंबर सेकंड, हम इसमें यह भी देखते हैं कि ये नेमतें जो हैं इसलिए नहीं दी गई हैं कि ये हमारे अपने लिए सिर्फ हैं, बल्कि ये नेमतें इसलिए दी गई हैं ताकि वो दूसरों की खिदमत करने के काबिल हो सकें। इसका मतलब ये नहीं है कि मुझे इनफरादी तौर पर कोई नेमत मिली है, मैं अपने आप के कमरे में बंद कर लूं, इसे अपने तक महदूद कर लूं, बल्कि ये नेमत इसलिए दी गई है ताकि मैं चर्च, कलीसिया और दूसरे और नाबालिग जो ईमानदार हैं उनको सर्व कर सकूं और उन्हें मजबूत कर सकूं। जी। लास्ट बात, इसके बाद फिर हम आगे चलेंगे। रूह का बपतिस्मा और रूहुल कुद्स की नेमतों का बुनियादी तौर पर जो मकसद है वो ये नहीं है कि हम खुदा के लायक होने का तजर्बा पाएं। उसका मकसद ये है कि हम कुव्वत से लेस हो जाएं ताकि कलीसिया और दूसरे लोग खुदा की हजूरी का तजर्बा कर पाएं और खुदा के जलाल को देख सकें। और इसीलिए हर मसीही को इन नेमतों को पाने की ख्वाहिश जुस्तजू होनी चाहिए ताकि वो एक मुअस्सर खिदमत करने के काबिल बन जाए। ये नेमतें हमें मुअस्सर खिदमत करने के भी काबिल बनाती हैं ताकि चर्च हेल्दी चर्च हो, खूबसूरत चर्च हो, चर्च में नेमतों का ज़हूर हो, नेमतें काम कर रही हो, खुदा का जलाल हो, मौजज़ात हो, बहुत बड़े बड़े काम हो, ताकि जब वो जलाल बाहर गवाही के तौर पर बयान किया जाए तो बहुत सारे लोग जो हैं वो मसीह यीशु के पास आ जाएं। आमीन, आमीन। थैंक यू सो मच पादरी साहब, खुदावंद आपको बरकत दे। नाज़रीन, बड़ा ही मुफस्सल जवाब खुदा के खादिम ने दिया और मैं ईमान रखता हूँ आपने इससे बरकत पाई और सीखा है। हम आगे बढ़ेंगे और मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन खुदा के खादम पास्टर वसीम साहब से होगा। पादरी साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि पहला करंथियों 12वें बाब की 4 से 6 आयत में नेमतों, खिदमतों और तासीरों का जिक्र है। जी। सो मैं चाहता हूँ आप हमारी मदद करें कि इनमें क्या फ़र्क है, खिदमतों में, नेमतों में और तासीरों में क्या फ़र्क है। थैंक यू जी पास्टर साहब इस अच्छे सवाल के लिए। और इसको हम देखते हैं पहला करंथियों 12 बाब 4, 5वीं और 6 आयत में जी। और यहाँ पर हम देखते हैं 4 आयत में, नेमतें तो तरह तरह की हैं मगर रूह एक ही है जी। और खिदमतें भी तरह तरह की हैं मगर खुदावंद एक ही है जी। और तासीरें भी तरह तरह की हैं मगर खुदा एक ही है
جو سب میں ہر طرح کا اثر پیدا کرتا ہے. جی آمین. آمین. تو یہاں پر ہم جو 3 الفاظ ہیں ہمارے پاس، نعمتیں، خدمتیں اور تاثیریں، شاید ہمارے لیے تھوڑا کنفیوژن کا باعث بنے اور ہمیں ان کو سمجھنے میں مشکل پیش آئے. لیکن جب ہم کانٹیکسٹ میں دیکھتے ہیں اس سارے چیپٹر کو، جی یعنی امیجیٹ کانٹیکسٹ میں اور اس کے بعد ریموٹ کانٹیکسٹ میں، ساری جو خط ہے اس میں ہم جاتے ہیں، یا اس کے بعد جو ہم اس کا ہسٹوریکل کانٹیکسٹ دیکھتے ہیں، جی تو ہمیں اس سارے پیرائے میں یہی نظر آتا ہے کہ پولس رسول اس چیپٹر کے آغاز میں روح القدس کے کام کا ذکر کرتے ہیں، اور خاص طور پر اس کو اگر ہم کہیں کہ یہ ایک آؤٹ لائن کے طور پر دی گئی ہے، ایک خاکہ بیان کیا گیا ہے کہ اس سارے چیپٹر میں پاک روح کی نعمتوں کا ذکر ہے، اور یہ جو نعمتیں، خدمتیں اور تاثیریں ہیں یہ پاک روح کو ہی بیان کر رہی ہیں. اگر ہم اس کو خدمتیں، تاثیریں، نعمتیں کسی ڈیفرنٹ اینگل سے بیان کریں تو وہ ہم اس کانٹیکٹ سے الگ ہو جائیں گے، کیونکہ یہ سارا جو باب ہے، 12واں باب، یہ نعمتوں کا ذکر کرتا ہے. تو ہم نے ان الفاظ کو نعمتوں کے ذکر میں ہی دیکھنا ہے، نعمتوں کے کانٹیکسٹ میں ہی دیکھنا ہے. تو نعمتوں کے لیے جو لفظ یہاں پر پولس رسول استعمال کرتے ہیں اصل زبان میں، دیٹ از کرزما، جو پہلے بھی ہم نے دیکھا ہے، گفٹ. اور دوسرا جو خدمتیں ہیں اس کے لیے جو لفظ استعمال ہوا وہ ڈائکونیا ہے، خدمتیں، اور انگلش میں اس کے لیے سروس آیا ہے. اور تیسرا لفظ جو یہاں پر استعمال ہوا اردو میں، تاثیریں، انگلش میں ایکٹیویٹیز، اور اصل زبان یونانی میں انرجیما استعمال ہوا. تو ان کا مطلب یہ ہے کہ پاک روح کے وسیلہ سے ہی خدمت، اور پاک روح کے وسیلہ سے ہی نعمتیں، اور پاک روح کے وسیلہ سے ہی ہمارے اندر یا بالخصوص مسیح کے بدن میں قوت یا انرجی پائی جاتی ہے، تاکہ وہ خدمت گزاری کے کام میں آگے بڑھیں اور ترقی کرتے چلے جائیں. سو اگر اس کو ہم آؤٹ لائن کے طور پر لیں تو میرے خیال میں بہت بجا ہوگا. لیکن ایک رائٹر کو میں دیکھ رہا تھا اس سارے خط کی تفسیر میں، ایک کمنٹری میں، تو وہ اس طرح سے بیان کرتے ہیں کہ جیسے پیدائش میں ہم دیکھتے ہیں پہلے باب میں خدا باپ، بیٹا اور روح القدس تخلیقی کام میں مل کر آگے بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں. آؤ ہم آدم کو اپنی شبیہ پر بنائیں. سو اسی طرح سے خدا باپ، بیٹا اور روح القدس جب یسوع مسیح بپتسمہ لینے کے لیے یردن پر جاتے ہیں تو وہاں پر نظر آتے ہیں نجات کے بڑے کام کے آغاز میں ہی خدا باپ، بیٹا اور روح القدس نظر آتے ہیں. اسی طرح سے وہ رائٹر اس بات کو بیان کرتے ہیں کہ جب اس کا 3 بار ذکر ہوا، نعمتیں، خدمتیں، تاثیریں، تو ہم اس کو اس طرح بھی ازیوم کر سکتے ہیں، انٹرپریٹ کر سکتے ہیں کہ خدا باپ، بیٹا اور روح القدس اس بڑے کام میں انوالو ہیں. یہ پاک روح کی نعمتیں، خدمتیں یا تاثیریں جو ہیں کلیسیا کے لیے، مسیح کے بدن کے لیے ایک بڑا کام ہے، ہسٹوریکل کام ہے، جو ہمیں اعمال پہلے باب میں نظر آتا، جس کا ذکر پاسٹر ہارون صاحب نے بھی کیا. تو اس کو ہم اس طرح سے بھی سمجھ سکتے ہیں. لیکن زیادہ موضوع اگر ٹیکسٹ میں دیکھا جائے تو یہی ہے کہ یہ پاک روح کے کاموں کا ذکر ہے. پاک روح مسیح کے بدن، اس سارے باب میں 12ویں آیت سے آگے ہم دیکھیں تو مسیح کے بدن کا ذکر ہے، مختلف اعضاء کا ذکر ہے. اور پھر 27ویں آیت میں اگر ہم دیکھیں، اسی طرح تم مل کر مسیح کا بدن ہو اور فردن فردن اعضاء ہو. اور پھر آفیسز کا بھی ذکر آگے ملتا ہے، رسول، نبی، استاد، معجزے دکھانے والے، شفا دینے والے. تو یہ ساری ڈائیورسٹیز ہیں. جیسے لفظ یہاں پر استعمال ہوا طرح طرح یا طرح طرح، تینوں حوالوں میں. تو اصل زبان میں اس کا جو لفظ ہے وہ ہے ڈائرسیز. اور ڈائرسیز کو 2 الفاظ میں انٹرپریٹ یا ترجمہ کیا جا سکتا ہے، ڈائیورسٹی اور ڈسٹریبیوشن، تقسیم اور طرح طرح سے. تو مطلب اس کا یہ ہے کہ پاک روح نے نعمتیں تقسیم کی ہیں، اور پھر خداوند نے نعمتیں تقسیم کی ہیں، اور پھر خدا نے نعمتیں تقسیم کی ہیں، یا طرح طرح کی نعمتیں ہمیں بخشی ہیں.
सो ओवरऑल इसको हम देखें तो इसका यही मतलब बनेगा कि पाक रूह का काम मसीह के बदन में एक्टिवली जारी होता है, और उसके पीछे एक बड़ी फोर्स जो नजर आती है वो तस्लीस की है, ट्रिनिटी की है। खुदा बाप, बेटा और रूहुल कुद्स पूरी फोर्स के साथ तीनों नजर आते हैं ताकि मसीह का बदन जो है वो तरक्की करे। जी, थैंक यू सो मच पादरी साहब, खुदावंद आपको बरकत दे। बड़ी ही खूबसूरती के साथ इस सवाल का जवाब दिया। हम आगे बढ़ेंगे और मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन खुदा के खादम पास्टर हारून साहब से होगा। पादरी साहब, इस फहरिस्त में सबसे पहले नंबर पर जो नेमत हमें 8वीं आयत में नज़र आती है वो है हिकमत का कलाम। सो मैं चाहता हूँ आप हिकमत के कलाम की वजाहत फरमा दें कि इससे क्या मुराद है। अब हम फर्स्ट जो गिफ्ट है उसके तल्लुक से बात करेंगे, हिकमत का कलाम। तो जब हम हिकमत के कलाम की तफसील को पढ़ते हैं तो ये नेमत जो है वो मुकाशफा की नेमतों में से एक है। इसमें 3 दर्जे हैं, हिकमत का कलाम, अलमियत का कलाम और रूहों का इम्तियाज। ये 3 नेमतें जो हैं वो इकट्ठी काम करती हैं। इसे जो एक बाइबल स्कॉलर कहता है वो फ्रेंडली गिफ्ट्स भी इन्हें कहता है कि ये इकट्ठे ही काम करते हैं। जब आपके अंदर हिकमत का कलाम है तो अलमियत का कलाम भी काम करेगा, और जब अलमियत का कलाम है तो रूहों का इम्तियाज भी साथ ही काम करेगा। तो इसलिए ये तीनों काम करते हैं, और हिकमत का कलाम और अलमियत का कलाम ये दोनों जो है वो तालीम देने के लिए, ताकि जो चरवाहा है या पासबान है या उस्ताद है वो इन नेमतों के वसीला से कलीसिया को मैच्योर करे, उनकी नरिशमेंट करे, उनको हेल्दी करे, और बैलेंस्ड एंड बिब्लिकल बेस्ड जो चीज़ें हैं वो उनको मुतारफ करवाए, ताकि उनकी स्पिरिट जो है वो रूहुल कुद्स के साथ काम करना या मिलकर चलने में इस काबिल हो जाए। हिकमत और अलमियत का कलाम वो कलाम नहीं है जो 15-20 साल बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ या सेमिनरीज या और चीज़ों में गुजार कर या डिग्री लेकर नहीं है, बल्कि ये वो कलाम है जो रूहुल कुद्स के वसीला से आता है जी, और दुनिया की हिकमत और दुनिया की बातों से बिल्कुल मुख्तलिफ है। और इसलिए पौलुस रसूल हमें कहते हैं कि हमें मसीह की अकल और मसीह की हिकमत चाहिए, क्योंकि वो दुनिया से फर्क चीज़ है। और हिकमत का कलाम जो है वो रूहुल कुद्स की तरफ से मिलता है, और पूरी बाइबल में इल्म और हिकमत बुनियादी तौर पर खुदा के किरदार और उसकी राहों और उसकी अज़ली मकासद की तरफ इशारा करते हैं, ताकि हम उन्हें अंडरस्टैंड कर सकें, हम उन्हें फॉलो कर सकें और हम उनमें आगे बढ़ सकें। और इसमें जो बड़ी अहम बात है वो ये है कि हिकमत और इल्म को सरासर अलहदा नहीं किया जा सकता। अगर आप कहें कि मुझे हिकमत है और इल्म नहीं है, तो भी हिकमत जो है वो इल्म का इस्तेमाल करके ही आपको बताएगी कि आपने क्या करना है जी। अच्छा, अब इल्म क्या करता है? इल्म ये आपको बताता है कि ये सब क्या है, और हिकमत ये बताती है कि इसका हल कैसे है। इसलिए जब हम हिकमत की बात करते हैं तो हमें साथ ही साथ बाइबल का पूरा इल्म होना चाहिए, इसकी स्टडी होनी चाहिए। जब हमारे माइंड में, दिल में क्या का क्वेश्चन आएगा तो रूहुल कुद्स हिकमत के वसीला हमें ये भी बताएगा कि ये कैसे है। और बहुत सारी चीज़ें जो हैं इसीलिए ईमानदारों में कम रहती हैं, और इसी वजह से जो मैं अपने स्टडी के मुताला के मुताबिक जब मैं देख रहा था, तो आज अगर चर्च रूहानी नेमतों से उस जोश, उस कुव्वत और तसलीस की, जैसे पास्टर वसीम साहब कह रहे थे कि इसके पीछे तसलीस पूरे जोर के साथ काम करती है, इसका फकदान और इसके अंदर कमी की शायद वजह यह है कि आज कलीसियाओं का इस सारे चैप्टर के मुतालिक बहुत ज्यादा इल्म नहीं है, ईमानदारों को इन चीजों का इल्म नहीं है। और यही वजह है कि आज कलीसियाओं में हमें मौजज़ात
اور بہت ساری چیزوں کی کمی نظر آتی ہے. دیکھیں آپ چرچ جو ہے اس میں شکر گزاریاں، گواہیاں اور بہت سارے ایسے معجزات کی گواہی جو ہے ہمیں کم نظر آتی ہے. ہاں شکر گزاری نظر آتی ہے، گاڑی مل گئی اور چیزیں، لیکن ایک جو فینومینل کام ہے، جو ایک زوردار کام ہے، وہ ہمیں بہت کم نظر آتا. دا ریزن بیہائنڈ کہ ہمیں شاید ان چیزوں کا بہت زیادہ علم نہیں ہے، اور اسی لیے نعمتوں کی کمی بھی ہمیں نظر آتی ہے. امثال کی کتاب خدا کی حکمت کی تلاش کو سب سے اہم ترجیح بنانے کے لیے تلقین کرتی ہے کہ ہم اس بات کو سیکھیں، اور اس حکمت کے لیے وہ ہمیں تاکید کرتی ہے، ہمیں ابھارتی ہے کہ ہم اس کے لیے خدا کے قدموں میں بیٹھیں تاکہ ہمیں حکمت کا کلام مل جائے. اور کلیسیائی ڈھانچے اور انتظام کے لیے یہ حکمت کا کلام جو ہے اس کی بہت اہم ہمیں ضرورت نظر آتی ہے، کیونکہ کلیسیائی انتظامات تعلیم دینے، الہی رہنمائی کی تلاش کرنے میں اور عملی ضرورت کا اظہار کرنے میں حکمت کے کلام کی ہمیشہ چرچ کو ضرورت رہتی ہے. اس لیے ہمیں اس نعمت کے تعلق سے مزید سیکھنے کی ضرورت ہے. جب ہم حکمت کے کلام کے تعلق سے بات کرتے ہیں تو بائبل کا مطالعہ جو ہے وہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ جب تک آپ اپنی باتوں، اپنے طرز زندگی اور اپنی عقل اور اپنے ذہن پر اس سارے علم اور اس کی باتوں کو یا اس کی بیس پر نہیں بناتے تو یہ بات ظاہر کرتی ہے کہ آپ روح میں نہیں بلکہ جسم میں چل رہے ہیں. نمبر سیکنڈ، حکمت کا کلام نہ صرف آپ کو ذاتی طور پر آپ کی زندگی کے لیے بتائے گا کہ آپ نے کیا کرنا ہے، بلکہ اجتماعی طور پر بھی مدد کرے گا کہ دوسروں نے کیا کرنا ہے. نمبر سیکنڈ، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پرانے عہد نامہ میں نبیوں کو حکمت کا کلام دیا گیا. الیشا کے پاس جب بنی اسرائیل کے اوپر مختلف قوموں نے چڑھائی کی تو فوراً حکمت کی ہمیں گفٹ جو ہے وہ کام کرتا نظر آتا ہے، اور الیشا نبی جو ہیں وہ بنی اسرائیل کے بچوں کو یہ بتاتے ہیں کہ دشمن تم پر کیا کرنے والا ہے، چڑھائی کرنے والا. تب وہ سب پریشان ہیں کہ اب ہمیں کیا کرنا ہے. تو وہاں پر حکمت کی نعمت دوبارہ ہمیں کام کرتی نظر آتی ہے، اور وہ فیوچر بتاتا ہے کہ تم لوگوں نے اب کیا اور کیسے کرنا ہے اور ان پر غالب کیسے آنا ہے. تو حکمت ہمیں اس بات میں مدد کرتی ہے. حکمت کا کلام نہ صرف آپ کو نیا بناتا ہے بلکہ آپ کو یہ سب بتاتا ہے کہ آپ کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، بلکہ یہ بھی بتاتا ہے کہ مستقبل میں خدا کی آپ کے لیے کیا مرضی ہے. نوح کے حوالے سے حکمت کا کلام جو ہے ہمیں نظر آتا ہے. جب زمینی زندگی میں نوح پر خدا ظاہر ہوا تو طوفان کے متعلق خدا نے اسے کیا کیا، آگاہ کیا. یہ ایک علم آ گیا کہ اب طوفان آنے والا ہے. لیکن اب بات یہ تھی کہ اس طوفان میں بچنا کیسے، دوسروں کو کیسے سیو کرنا ہے. تو خدا نے اسی حکمت کے کلام کے وسیلہ سے نوح کو کشتی بنانے کا مشورہ یا صلاح دی، ڈائیگرام دی، پلان دیا، اس کو نقشہ دیا، اور اسی میں اس نے جب کشتی بنائی تو نہ صرف وہ انفرادی طور پر، اجتماعی طور پر وہ بہتوں کو کیا کر سکا، سیو کر سکا. چرچ میں حکمت کی ہمیں بہت اس کلام کی ضرورت ہے، اور ایک بائبل سکالر کہتا ہے کہ 80% جب کوئی چرچ کا حصہ بنتا ہے، جب وہ مسیح کے بدن کا حصہ بنتا ہے، جب روح القدس آتا ہے تو اسے یہ حکمت کی نعمت مل ہی جاتی ہے. کیونکہ اس لیے کہ اس نے کلام کو سننا ہے، اس نے کلام کو سمجھنا ہے، اسے کلام کی سمجھ دی جاتی ہے، اور اسے یہ حکمت دی جاتی ہے کہ وہ انفرادی طور پر کلام کے ان پیغامات سے انفرادی فائدہ اٹھا سکے اور اپنے مستقبل کو جان سکے. اگر آپ میں سے بہت سارے لوگ فیوچر کو جاننا چاہتے ہیں، مستقبل کو جاننا چاہتے ہیں، اس کے لیے پولس کی بڑی خوبصورت آیت ہمارے سامنے موجود ہے. اگر
حکمت کے کلام کی کسی میں کمی ہو تو وہ کیا کرے؟ خدا سے مانگے. جی. اور یہ کوئی حکمت انڈیل دینے والی چیز نہیں ہے. کیسے انڈیل دیں گے؟ یہ کلام ہے اور خدا حکمت کا کلام آپ کے اندر انڈیلے گا. خالی حکمت کوئی چیز نہیں، حکمت کا کلام انڈیلے گا اور یہ کلام جو ہے آپ کو زور بخشے گا. میں حکمت کے کلام سے پولس رسول کے متعلق پڑھ رہا تھا. جب وہ انجیل کی بشارت کے لیے رومنس میں اور دیگر کلیسیاؤں میں کام کر رہا تھا تو اسے اریسٹ کر لیا گیا اور اسے بتایا گیا کہ وہ ہجوم جو تیرے پیچھے ہے وہ تب تک تیرے پیچھے ہے جب تک کہ تجھے فنا نہ کر دیں. تو اس وقت خدا یسوع مسیح نے جب اسے پھر سے خوشخبری سنانے کے لیے کلام کیا تو حکمت کا کلام ہمیں وہاں پر بھی ایکٹیو نظر آتا ہے کہ وہ پھر سے چارج اپ ہو گیا. اسے اپنا فیوچر نظر آ گیا کہ بے شک باہر کچھ بھی ہے لیکن میرا خدا پھر سے مجھے جو ہے اسی سارے دنیا اور زمین پر منادی کرنے کے لیے کھڑا کرنے والا. آمین. تو حکمت نے اس کے ایمان کو، اس کے حوصلے کو، اس کی مایوسی کو جو ہے امید میں بدل دیا اور وہ پھر سے پر امید ہو گیا کہ میرا مستقبل میرے سامنے واضح ہے اور میں ایک مرتبہ پھر خدا کی خدمت کروں گا. آمین. آمین. تھینک یو سو مچ پادری صاحب. خداوند آپ کو برکت دے. بڑی ہی خوبصورتی کے ساتھ آپ نے حکمت کے کلام کو بیان کیا. سو ناظرین ہم آگے بڑھیں گے اور میرا نیکسٹ کوسچن خدا کے خادم پاسٹر وسیم صاحب سے ہوگا. پادری صاحب اس فہرست میں نیکسٹ ہمیں علمیت کے کلام کی نعمت نظر آتی ہے. سو میں چاہتا ہوں کہ آپ وضاحت فرمائیں کہ علمیت کا کلام کیا ہے، اس سے کیا مراد ہے؟ تھینک یو جی بھائی صاحب. علمیت کے کلام کی طرف ہم بڑھیں گے اور بڑی خوبصورتی سے خدا کے خادم پاسٹر ہارون صاحب نے ذکر کیا وزڈم، دا گفٹ آف وزڈم کے تعلق سے یا حکمت کے کلام کے تعلق سے. علمیت کا کلام جو ہے یہ ہمیں ریویلیشن گفٹس میں نظر آتا ہے، جیسا کہ ہم لیسٹر سمرال کی بک گفٹس آف دا ہولی اسپرٹ میں پڑھتے ہیں. جی. اور پھر اگر ہم ہارویسٹ ٹائم کورسز کو دیکھیں تو وہاں پر روح القدس کا جو کورس ہے ہولی اسپرٹ، اس میں اس کو اسپیکنگ کیٹیگری میں رکھا گیا ہے. وزڈم، نالج اور ڈسرنمنٹ آف اسپرٹ جو ہے یہ اسپیکنگ گفٹس کے طور پر اس کو لیا گیا. مختلف طور سے رائٹرز نے اس کو کیٹیگرائز کیا ہے اسپیکنگ گفٹس میں یا ریویلیشن گفٹس میں. تو ریویلیشن گفٹس جو ہیں وہ ہم بہت زیادہ اس کو سمجھتے ہیں کہ اس میں تینوں گفٹس وزڈم، نالج اور ڈسرنمنٹ آف اسپرٹس پایا جاتا ہے. تو علمیت کا کلام جو ہے یہ پاک روح کی تحریک سے اس علم کو جاننے اور سمجھنے کی قابلیت ہے جو خداوند کی طرف سے ہمیں ملتا ہے. اور علم کا جب ہم لفظ دیکھیں تو اس کا تعلق حقائق سے ہوتا ہے کہ زمینی حقائق کیا ہیں ان کے بارے میں علم ہمیں ملتا ہے. اور یہ ایسا علم ہے جو ہمیں اپنی قابلیت سے نہیں ملتا، یہ خداوند کی مرضی سے یا اس کے فضل سے ملتا ہے اور حقائق کے متعلق ملتا ہے. کسی بھید کی بات یا مافوق الفطرت بات وہ اس میں شامل نہیں ہے. جیسے پروفیٹک گفٹ میں پائی جاتی ہیں باتیں، اس میں جو ہے حقائق کا ذکر ہوتا ہے. آپ کی زندگی کے متعلق حقائق، موجودہ حقائق، آنے والے حقائق یا پاسٹ کے تعلق سے کچھ حقائق جو فطری طور پر ہمیں پائے جاتے ہیں ان کے متعلق علم ملتا ہے. اور یہ خاص طور پر پاک روح کی نعمت ہے جو ہمیں ملتی ہے. اور کلیسیا میں اس علمیت کا کلام جو ہے اس کا پایا جانا بہت ہی سود مند ہے. اس سے کلیسیا ترقی کرتی ہے اور ہم آگے بڑھتے ہیں. اس کی بہت سی مثالیں ہیں، جیسا کہ پرانے عہد نامہ میں ہم دیکھتے ہیں ایلیا نبی کی مثال. پہلا سلاطین 19 باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایلیا نے کہا کہ خداوند میں اکیلا ہی بچا ہوں، باقی سارے نبی جو ہیں وہ مار گئے، قتل ہو گئے. تو خداوند نے علمیت کے کلام سے کہا کہ نہیں، 7,000 ایسے لوگ باقی ہیں جنہوں نے ابھی تک بال کے آگے سجدہ نہیں کیا، جھکے نہیں ہیں. سو علمیت کے کلام کی مثال ہمیں نظر آتی ہے. اس کے علاوہ جیسے ابھی پاسٹر ہارون صاحب ذکر کر رہے تھے الیشا نبی کا، تو پرانے عہد نامہ میں الیشا نبی کی زندگی میں یہ گفٹ سب سے زیادہ آپریٹ ہوا، جیسا کہ کچھ اسکالرز اس طرح سے بیان کرتے ہیں. اس کی مثال ہم دیکھتے ہیں دوسرا سلاطین 5 باب اور 20 تا 27 آیات میں. ہم دیکھتے ہیں
کہ الیشا نبی اس گفٹ میں آپریٹ ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ایک مشہور زمانہ واقعہ جس کو ہم اکثر کلیسیاؤں میں پریچ بھی کرتے ہیں، نعمان کوڑی کا واقعہ، جس میں الیشا کا خادم جہازی جو ہے وہ نعمان کوڑی کے پیچھے بھاگتا ہوا جاتا ہے اور اس سے گفٹس لے کر آتا ہے۔ تو جیسے ہی وہ واپس آتا ہے تو الیشا علمیت کے کلام کے گفٹ کو استعمال کرتے ہوئے کہتا ہے، اس نے اس سے کہا کیا میرا دل اس وقت تیرے ساتھ نہ تھا جب وہ شخص تجھ سے ملنے کو اپنے رتھ پر سے لوٹا؟ کیا روپے لینے اور پوشاک اور زیتون کے باغوں اور تاکستانوں اور بھیڑوں اور بیلوں اور غلاموں اور لونڈیوں کے لینے کا یہ وقت ہے؟ یہاں پر الیشا نبی جو ہیں علمیت کے کلام کو استعمال کرتے ہوئے وہ حقائق جو وہاں پر واقع ہوئے ان کو ظاہر کرتے ہیں۔ جی یہ ایک گفٹ کی مثال ہمیں پرانے عہد نامہ میں نظر آتی ہے۔ پھر نئے عہد نامہ میں اس کی بہت سی مثالیں ہیں، جیسا کہ متی کی انجیل 16 باب 16 تا 17 آیات میں ہم دیکھتے ہیں کہ پطرس رسول نے خدا کی مرضی سے یسوع مسیح سے کہا کہ تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے۔ تو یہ علمیت کا کلام، حقائق کہ یسوع مسیح ایک مسیحا کے طور پر زمین پر آئے، حقیقت کو بیان کرتا ہے۔ پھر یوحنا 4 باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح اور سامری عورت کا ذکر ہے، علمیت کے کلام کا ایک بڑی مثال ہمیں نظر آتی ہے۔ پھر اعمال 10 باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ پطرس اور کرنیلیس کا ذکر ہے، وہاں پر بھی ہم اس علمیت کے کلام کی آپریشن کو دیکھتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ اور پھر اس کے علاوہ اور بھی کئی مثالیں ہیں، جیسے شمعون کی مثال لوکا 2 باب میں، اس کے علاوہ پلوس کی مثال اعمال 27 باب میں، پطرس اعمال 5 باب میں، حننیہ اعمال 9 باب میں۔ تو یہ ساری مثالیں ہمیں ملتی ہیں۔ ان سارے گفٹس پر اگر غور کیا جائے تو ہم دیکھتے ہیں جیسے کہ پولس رسول پہلا کرنتھیوں 13 باب میں کہتا ہے، لو کا ذکر کرتا ہے۔ تو ان سارے جو گفٹس ہیں ان کا آپریشن کلیسیا کی ترقی کے لیے ضروری ہے، لیکن اگر ان میں محبت نہ پائی جائے تو یہ سارے گفٹس جو ہیں ہمارے لیے بیکار ہیں۔ اگر ہم محبت کی روح سے ان کو نہ آپریٹ ہوں یا ان کو استعمال نہ کریں، اس میں کی جو ہے وہ ہے لو از دا کی ٹو یوزنگ گفٹس افیکٹولی، محبت اس میں پائی جائے جیسے کہ علمیت کا کلام ہے۔ ایک واقعہ میری زندگی میں ایسا آیا میں چاہوں گا کہ شیئر کروں کہ ایک دفعہ میں ایونجلزم کے لیے کسی گاؤں میں گیا تو واپس آ رہا تھا بائک پر، تو وہاں پر ایک شخص نے لفٹ مانگی اور میں نے اسے بٹھایا بائک پر۔ تو میں نے خداوند سے پوچھا کہ خداوند میں کس طرح سے اس شخص کے ساتھ تیرا کلام شیئر کر سکتا ہوں؟ تو خدا کے روح نے گائیڈ کیا کہ اس کے رائٹ شولڈر میں آپریٹ ہوا ہے اور اس کے لیے پریئر کی جائے۔ تو میں نے کہا خداوند مجھے لگ رہا ہے کہ یہ شخص غیر ایماندار یا غیر قوم سے ہے، تو مجھے ڈر لگا، یہ اس طرح سے فیل ہوا کہ شاید مجھے نہیں پوچھنا چاہیے اس طرح سے۔ بہرحال کوئی آدھا گھنٹہ وہ شخص میرے ساتھ بیٹھا رہا اور 2-3 بار جب میں نے خدا کے روح سے پوچھا تو خدا نے یہی گائیڈ کیا کہ اس طرح سے پریئر کی جائے۔ تو جیسے ہی وہ شخص اس کو میں نے بائک سے اتارا تو میں نے اس کا نام پوچھا، اس نے بتایا کہ میرا نام مستنصر حسین ہے۔ تو میں نے کہا کہ آپ کے دائیں کندھے میں اس طرح سے چوٹ لگی یا سٹچنگ ہوئی؟ انہوں نے کہا جی بالکل ہوئی، 5 سال قبل ایسا ہوا اور سٹل پین ہے۔ تو میں نے کہا میں خدا کا خادم ہوں اور آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے پریئر کی۔ یہ ایک علمیت کے کلام کی آپریشن ہمیں نظر آتی ہے کلیسیا کی ترقی کے لیے، کلام کے لیے، خدمت کے لیے، تاکہ مسیح کا بدن ترقی پائے۔ تھینک یو سو مچ پادری صاحب، خداوند آپ کو برکت دے۔ ناظرین، علمیت کے کلام کے تعلق سے خدا کے خادم نے ہماری رہنمائی کی۔ اس ٹاپک کے تناظر میں میرا آخری سوال خدا کے خادم پاسٹر ہارون صاحب سے ہوگا۔ پادری صاحب، آپ ہماری رہنمائی فرمائیں کہ اس فہرست میں نیکسٹ ہمیں ایمان کی نعمت نظر آتی ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ اس نعمت پر روشنی ڈالیں، اس کی وضاحت فرما دیں۔ پچھلی باتیں بہت خوبصورت چل رہی ہیں، جی نے بہت اچھا اس کا بیان کیا۔ تو ابھی ہم بات کریں گے ایمان پہ۔ بائبل مقدس میں ایمان کے تعلق سے بہت ساری گواہیاں اور بہت سارے حوالہ جات موجود ہیں، اور ایمان کے تعلق سے ویری فیملیئر اور فیمس آیت جو ہم سنتے ہیں، ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے۔ جی، یہ ایک وہ ایمان ہے جو سب کے لیے اویلیبل ہے۔ جی، جیسے ہی آپ مسیح یسوع کو قبول کرتے ہیں تو یہ ایمان اس سے پہلے آپ میں آ جاتا ہے، کیونکہ یہ ایمان کسی اور سبب سے نہیں بلکہ خدا کے کلام سے ہی منتقل ہوتا ہے۔ جی، اور یہ ایمان
آپ کو اس قابل کرتا ہے کہ آپ خدا کا بھروسہ کر سکیں، اس پر توکل کر سکیں اور اس کے کلام کو قبول کر سکیں۔ اس ایمان کی، جس ایمان کی پولس رسول بات کرتے ہیں، یہ وہ ایمان نہیں ہے۔ یہ ایمان جو ہے عام فہم میں سب کے لیے ایک ایمان کی فرسٹ سٹیپ جو ہے وہ موجود ہے۔ اس کو ہم مزید اگر اس میں دیکھیں تو بیبلیکل فیتھ اور پھر تھرو پریچنگ فیتھ اور اس طرح کی کئی اقسام موجود ہیں، اور ایمان میں درجات بھی موجود ہیں۔ ایک ایمان بڑا ہے، چھوٹا ایمان ہے، مضبوط ایمان ہے، کمزور ایمان ہے، اور اس کی بہت ساری ڈائمینشنز ہیں۔ میں بہت پہلے جب ابتدائی علم الہیات کی تعلیم جب حاصل کرا تب مجھے بڑی کنفیوژن رہتی تھی اس ایمان کے تعلق سے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ خداوند یسوع مسیح اور روح القدس اور کلام مقدس کی مدد سے میں ان سب باتوں کو سمجھ سکا۔ ایمان کی نعمت جس کے تعلق سے پولس رسول یہاں پر بات کر رہے ہیں، اور باقی سب نعمتیں، یہ ہر وقت ہمیں کام کرتی نظر نہیں آتی ہیں۔ یہ ضرورت کے موافق جب خدا کی مرضی ہوتی ہے تو یہ ایکٹیو ہو جاتی ہیں۔ جی، اس کا مطلب یہ ہے کہ عام فہم میں ہمیں ایمان رکھنا ہے، اور جب بہت بڑا یا بہت عجیب کوئی کام ہے جس میں ان نعمتوں کی مداخلت کی ضرورت ہے، یہ فوراً کام کرنا شروع کر دیتی ہے۔ جی، تو ایک چھوٹی سی گواہی جو میں آپ سب کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، لیکن اس سے ریلیٹڈ اور بھی ہیں، تو جسٹ ون۔ میں ہاسپٹل میں تھا، تو میری سسٹر جو ہے وہ ڈلیوری کے لیے جنا ہاسپٹل میں آئیں، تو جیسے وہ اندر داخل ہوئے ہم، تو وہ ایسے نیم بے ہوشی کی حالت میں گر گئی۔ تو جب اٹھا کر اسے آپریشن تھیٹر لے جایا گیا تو انہوں نے کہا کہ اس کا سارا بلڈ جو ہے وہ نہیں رہا، نہ بلیڈنگ ہوئی نہ کچھ ہوا، لیکن بلڈ جو ہے اندر زیرو ہو گیا۔ تو دے سیڈ کہ یہ جو ہے آفٹر آئی تھنک 4-5 منٹ ابھی تھوڑی سی جان ہے، تو جیسے یہ سانسیں بند ہوں گی ہم آپ کو ڈیڈ باڈی ڈلیور کر دیں۔ تو میری ماما میرے پاس روتی ہوئی آئیں اور انہوں نے کہا کہ ڈاکٹرز نے ایسا کہا ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں تھوڑی دیر کے بعد ہم ڈیڈ باڈی ود ان فیو سیکنڈ۔ میں خاموشی سے اتنے کراؤڈ میں، وہاں پر رش بہت ہوتا ہے، تو میں کراؤڈ میں بیٹھا تھا، تو میں نے فوراً جب دعا کی تو فرسٹ جو آواز میرے دل میں آئی کہ ایسا کچھ نہیں ہوگا، وہ چل کر خود واپس آئے۔ پریز گاڈ۔ دا گفٹ آف فیتھ فوراً ایکٹیو ہوا، اور میں نے اس بات کا پورا یقین کر لیا۔ آمین۔ مجھے کوئی مشکل پیش نہیں آئی، حالانکہ 3 مرتبہ سیم میسج آیا کہ ڈاکٹر یہی کہہ رہے ہیں کہ شی از آلموسٹ ڈیڈ، لیکن جب میں نے انہیں 3rd ٹائم کہا، میں نے کہا اب آپ یہ پیغام میرے پاس نہیں لے کر آئیں گی، لیکن اب جب آپ آئیں گی تو وہ آپ کے ساتھ آئے گی، اور ایسا ہی ہوا، جب وہ واپس آئیں تو وہ اس کے ساتھ تھی۔ پریز گاڈ۔ تو یہ گفٹ آف فیتھ جو ہے، یہ ہمیں جب ہمیں ضرورت ہوتی ہے یہ فوراً ایکٹیو ہوتا ہے، اور بڑی بڑی مشکلات کے خلاف جو ہے یہ آپ کو کھڑا کر دیتا ہے، ان پر غلبہ دے دیتا ہے، اور ان پہاڑوں کو ہٹنے کے لیے قوت جو ہے وہ آپ میں سے ریلیز کر دیتا ہے۔ اس ایمان کی بدولت ہم جو ہے دانیل نبی کو دیکھتے ہیں، جب اس کے اگینسٹ بادشاہ نے جو ہے فرمان جاری کیا اور اسے شیروں کی ماند میں جو ہے وہ بھیج دیا گیا۔ اب شیروں کی فطرت جو بھوک کے سبب سے بہت خطرناک تھی، اور وہ پلک جھپکتے ہی شاید دانیل نبی کو کھا جاتے، لیکن جب خدا نے اسے کہا کہ تجھے کچھ نہیں ہوگا، اور وہ گفٹ آف فیتھ ایکٹیو ہوا، اس قوت نے ان شیروں کے منہ بند کر دیا۔ اس کے علاوہ اگر وہاں پر کسی اور کو بھیجا جاتا تو شیر فوراً اسے کھا جاتے، چونکہ گفٹ آف فیتھ وہاں پر ہمیں ایکٹیو نظر آتا ہے۔
काम करता नजर आता है, जी। उसका जोर नजर आता है, उसकी कुव्वत नजर आती है जो फितरत को बदल देती है और हर तरह के नेचुरल लॉज को कैंसिल कर देती है। आमीन, प्रेज गॉड। और इस ईमान को देखकर नबूकदनेस्सर भी खुदा पर क्या लाया? ईमान लाया। एलिया एक ऐसे दौर में मंजर आम पर आया जब बनी इसराइल अखीब के दौर में बुत परस्ती और हर तरह की बुराई में घिर चुका था, और उस वक्त में एलिया जो है वो खुदा का पैगाम लेकर सामने आया। मैं इस हवाले को जब पढ़ता हूं तो मेरी रूह जो है वो ताज़ा हो जाती है, ईमान बढ़ जाता है जब उसने बादशाह के सामने ये क्या खड़े होकर कहा कि इन 3.5 बरसों में ना बारिश होगी ना ओस होगी। बेशक ये उसके अपने अल्फाज नहीं थे, बेशक ये उसका कलाम नहीं था, लेकिन चूंकि वो बोल रहा था, यहां पर भी हमें गिफ्ट ऑफ फेथ नजर आता है। ना बादल है, ना कोई ऐसी प्रेडिक्शन है, ना कोई ऐसे हमें हालात नजर आ रहे हैं, कोई चीज नहीं नजर आ रही, लेकिन गिफ्ट ऑफ फेथ वहां पर काम करता नजर आता है। और वो ये कहता है कि जब तक मैं ना कहूं मीन ना बरसेगा। और अखीब भी जब उसने ये सब कह दिया तो वो उसकी तलाश में पड़ गया, और उसने उसे तलाश किया कि हम इस प्रॉफिट को दोबारा पकड़ें, इस पर तशद्दुद करें ताकि ये कह दे कि बारिश हो जाए। तो ऐसा हो सकता था, लेकिन खुदा वहां से उसे ले जाता है। फिर हमें गिफ्ट ऑफ फेथ एक्टिव नजर आता है जब खुदावंद उसे कहते हैं कि तू क्रेत के नाला पर चला जा। कुछ पता नहीं है वहां पर क्या होने वाला है, रोटी कहां से आएगी, चीजें कहां से आएंगी, बट ही हैव अ फेथ कि खुदा सब कुछ मुहैया करने की कुदरत रखता है। सेकंड थर्ड फिर हमें फेथ एक्टिव नजर आता है। यहां पर एलिया छिप जाता है, बादशाह से, फौजों से, हर चीज से खुदा से महफूज कर लेता है। लेकिन थर्ड जो स्टेप में खुदा फिर उसे मंजर आम पर लाता है, फिर उसका फेथ बढ़ जाता है, फिर फेथ की नेमत हमें काम करती नजर आती है। अब वो कहता है सारपत की बेवा के पास चला जा। बादशाह का खतरा अभी वहीं पर है, फौजों का खतरा वहीं पर है, लेकिन ही हैव अ गिफ्ट ऑफ फेथ जो उसे इस बात में मजबूत कर देता है कि अगर अब मैं लोगों में और मंजर आम पर भी चला जाऊंगा तो रब्बुल अफवाज मेरा मुहाफिज है, वो मेरी सिपर है, वो मेरी ढाल है। ये ईमान उसे फिर लोगों में ले जाता है, और जब वो बेवा के घर जाता है तो वहां पर भी गिफ्ट ऑफ फेथ काम करता है, और बड़े बड़े काम और मौजज़ात होते हैं जिनसे आप सब वाकिफ हैं। कलीसिया को, हर ईमानदार को और हर मसीही को गिफ्ट ऑफ फेथ के लिए प्रेयर करनी चाहिए। ये आपको मुश्किल हालात में, प्रॉब्लम्स में, और जहां कहीं पर भी आप बहुत बड़े खतरात को देखेंगे, गिफ्ट ऑफ फेथ आपको मजबूत कर देगा, गलबा दे देगा, फतह दे देगा, कामयाबी दे देगा, सरफराजी दे देगा, और वो चीजें जो लोगों के लिए नामुमकिन है वो आपको मुमकिन नजर आएंगी। आमीन, आमीन, प्रेज गॉड। जी, थैंक यू सो मच पादरी साहब, खुदावंद आपको बरकत दे। सो नाज़रीन, बड़ी ही खूबसूरती के साथ खुदा के खादम ने इस सवाल का जवाब दिया। सो हमारे प्रोग्राम का वक्त यहाँ पर ख़त्म हुआ जाता है, लेकिन हम इसको कंटिन्यू रखेंगे। सेकंड एपिसोड में हम दूसरी नेमतों के ताल्लुक से भी खुदा के खुदाम के वसीला से सीखेंगे। सो इससे पहले कि मैं आपसे इजाज़त चाहूँ, मैं खुदा के खुदाम का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। पादरी साहब, आपका शुक्रिया, आप इस प्रोग्राम में आए और इस टॉपिक पर हमारी रहनुमाई की। इसी तरह मैं शुक्रगुजार हूँ पास्टर हारून साहब आपका भी, आप इस प्रोग्राम में आए और इस टॉपिक पर हमारी रहनुमाई की। खुदावंद आप दोनों खुदाम को बरकत दे और ज़्यादा कसरत और कुदरत के साथ अपने नाम को जलाल देने के लिए इस्तेमाल करें। सो नाज़रीन, आपसे गुजारिश होगी, फेथ टीवी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, देखते रहें फेथ टीवी प्रोग्राम जिंदगी की बातें। गॉड ब्लेस यू ऑल।